इलेक्शन ना कराना हमें 1971 की याद दिलाता है, जहां पे एक इलेक्शन के वजूद में आने वाली हुकूमत या पार्टी उसको दीवार से लगाया गया और नतीजतन मुल्क टूट गया। इलेक्शन कमीशन का काम है फौरी इलेक्शन का शेड्यूल देना, पैसे, सिक्योरिटी। अब देखें अर्दोगान ने ज़लज़ला, जो कि उधर शदीद तरीन ज़लज़ला है, उसने कहा इलेक्शंस होंगे। तो ये हीले बहाने नहीं है, आप सबको पता है, सारी कौम को पता है कि ये भाग रहे हैं इलेक्शन से, बिकॉज इनको पता है इनकी जमानतें जब्त हो जाएंगी और ये इलेक्शन हारने के खौफ से ये पूरे मुल्क को दांव पे लगा रहे हैं। गिरफ्तारियों का अमल जारी रहेगा या रोका जाएगा? बिल्कुल बिल्कुल जारी रहेगा। घर के भेदी ने लंका ढा दी है कि ये क्या कर रहे हैं। तो अब तो नैब के नोटिस की और उसकी अब क्या इखलाकी जवाब क्या रहेगा। आर्टिकल 6 सिविलियंस पे भी लगता है और बड़ी आसानी से इम्प्लीमेंट भी हो जाएगा। इसलिए हम ये समझते हैं कि इस वक्त हम पूरा मुल्क बशमूल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अदालत उज़्मा की तरफ देख रही है, क्योंकि ये एक इदारा रह गया है जिस पे कि ये इस वक्त जो कठपुतली हुकूमत है, जिनका माजी भी इस बात की ज़मानत देता है कि इन्होंने माजी में भी इसी सुप्रीम कोर्ट पे हमला किया था और अभी उनके मुख्तलिफ वज़रा बैठकर और मुख्तलिफ किस्म की धमकियां दे रहे हैं। अब वक्त आ गया है कि हमने तय ये करना है कि पाकिस्तान में आया कानून की हुक्मरानी होगी या जिसकी लाठी उसकी भैंस का कानून नाफिज होगा। इस वक्त मुल्क जिन खतरात से दो चार है, इलेक्शन ना कराना हमें 1971 की याद दिलाता है, जहां पे एक इलेक्शन के वजूद में आने वाली हुकूमत या पार्टी उसको दीवार से लगाया गया और नतीजतन मुल्क टूट गया। इसलिए हम चाहते हैं कि इस वक्त जो हमारी मुआशी सूरत हाल है, जो कि सियासी अदम इस्तेहकाम की वजह से पैदा हुई है, अगर मुल्क में इंतखाबात आज़ाद और शफाफ इलेक्शंस ना कराए गए तो मुल्क की सालमियत ख़तरे में है। इस वक्त जो गरीब का हाल है वो आप सब जानते हैं। इस वक्त मिडिल क्लास से लेकर नीचे सब पिस गए हैं और ये हुकूमत बड़ी ढिठाई से इक़्तिदार से चिमटी हुई है। आइन की इनको कोई परवाह नहीं है, कानून को ये खातिर में नहीं लाते। तो ऐसी सूरत हाल में फिर ये मुल्क बनाना रिपब्लिक से भी एक ऊपर की कैटेगरी का मुल्क बन जाएगा, बल्कि तकरीबन बन गया है। तो हमारी यही उम्मीद है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से कि इस मसले को, जो कि मसला नहीं है, उसको बना दिया गया है। कानून में बहुत ही साफ तरीके से एक तरीक़ाकार दिया गया है जिस पे अमलदारी तमाम आईनी इदारों को पे फ़र्ज़ है। और हम ये समझते हैं अगर इस मुल्क को अगर हमने बचाना है, इस मुल्क में अगर आपने कानून की बालादस्ती कायम न की तो फिर इस मुल्क का वजूद ख़तरे में पड़ सकता है। हम देख रहे हैं कि हमारी मुआशी हालत ने हमारी खारजा पॉलिसी पे भी असरअंदाज हो चुकी है, क्योंकि वो मुल्क जो कि डिफ़ॉल्ट हो गया हो उसकी कोई वज़न नहीं होता इंटरनेशनल पॉलिटिक्स में। तो जिस नहज पे ये ले आए हैं इस मुल्क को, हमने इस मुल्क के रहने वाले जो इसी मुल्क में जीते मरते हैं, जिस तरह के इस मुल्क में वो लोग, वो लीडर जिनकी दिलचस्पी इसी मुल्क में है, क्योंकि उनके ना बैरूनी ममालिक में असासे हैं और ना उनकी औलादें वहाँ पे बैठी हुई हैं, वो लीडर ख़ास तौर पे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के लीडर जो कि भगोड़ा हैं कानून से, क्योंकि अपने आप को कानून से बालातर समझते हैं। हम ये समझते हैं कि वक्त आ गया है कि अब पूरी कौम ने भी फैसला करना है और ये जंग सिर्फ इमरान खान की नहीं है, ये हर पाकिस्तानी की जंग है और हर पाकिस्तानी ने इसमें अपना हिस्सा डालना है, ताकि हम अपने प्यारे मुल्क को बचा सकें और इन गासिबों को, इन करप्ट नाअहल लोगों से इस मुल्क को छुटकारा दिया जाए और इस मुल्क में अमन व अमान हो, खुशहाली हो और कानून की हुक्मरानी हो। बहुत शुक्रिया। देखें, जब आपके मुल्क में जब आप पैसे खैरात भीख मांगने जाते हैं, जिस तरह के शहबाज शरीफ मांगने जाता है, तो उस वक्त तो फिर आपकी कोई आपके पास कोई ताकत नहीं होती है। फिर आपके साथ लोग कहेंगे कि जी आप
آپ کے پاس مختلف چیزیں ہیں وہ ذرا ہمارے حوالے کریں. تو جب آپ نے وہ چیزیں حوالے کر دیں تو پھر ملک کی سالمیت کہاں گئی؟ پہلے 1971 میں نہیں ہوا تھا یہ ملک، دو لخت نہیں ہوا تھا. تو ہم آج کیوں ایسے حالات پیدا کر رہے ہیں جس سے کہ خدا نخواستہ خاکم بدام یہ ملک جو ہے تو ٹوٹ جائے. چودھری صاحب یہ بتائیے گا، پچھلی دفعہ جو ہے سماعت کے دوران چیف جسٹس نے چیف الیکشن کمشنر سے پوچھا تھا آپ الیکشن کیوں ڈیلے کر رہے ہیں. اس وجہ سے چیف الیکشن کمشنر نے یہ موقف اختیار کیا تھا کہ ہمارے پاس فائنانس نہیں ہے اور نہ ہی ہمیں سیکورٹی دی جا رہی ہے، تو اس حوالے سے ہم الیکشن نہیں کروا سکتے جو 92 روز کے اندر کروانا ہے. تو اس حوالے سے جب نوٹسز جاری ہوئے ہیں الیکشن کمیشن کو بھی ہوئے ہیں اور تمام سیاسی جماعتوں کو بھی ہوئے ہیں، تو اس حوالے سے اگر دوبارہ سے چیف الیکشن کمشنر یہ کہتے ہیں کہ ہمارے پاس فائنانس بھی نہیں ہے، سیکورٹی بھی نہیں ہے، تو اس حوالے سے سیاسی جماعتیں کیا موقف اختیار کریں گے؟ دیکھیں، قانون اور آئین میں کہیں پہ یہ نہیں لکھا ہوا کہ آپ ہیلے بہانے کر کے اور آپ مختلف وجوہات دے کر اور الیکشن کو آپ نہیں کر سکتے. اگر آئین میں کہیں لکھا ہوا ہے تو اس کو ہم مانیں گے، لیکن یہ آئین میں لکھا ہوا ہی نہیں ہے، اس میں کوئی پروویژن نہیں ہے. الیکشن کمیشن کا کام ہے فوری الیکشن کا شیڈول دینا، اس کے علاوہ یہ اس کا کام نہیں ہے. وہ شیڈول دے، پیسے، سیکیورٹی. اب دیکھیں اردوغان نے زلزلہ جو کہ ادھر شدید ترین زلزلہ آیا ہے اس نے کہا ہے الیکشنز ہوں گے. تو یہ ہیلے بہانے نہیں ہیں، آپ سب کو پتہ ہے، ساری قوم کو پتہ ہے کہ یہ بھاگ رہے ہیں الیکشن سے بیکاز ان کو پتہ ہے ان کی ضمانتیں ضبط ہو جائیں گی اور یہ الیکشن ہارنے کے خوف سے یہ پورے ملک کو داؤ پہ لگا رہے ہیں. نوٹسز تمام سیاسی جماعتوں کو جاری ہوئے ہیں، آپ بتائیے گا کہ کیا موقف اختیار کریں گے؟ اگر سپریم کورٹ کا فیصلہ آپ کے حق میں نہیں آتا تو ایسی صورت میں پھر کیا کریں گے؟ دیکھیں، اس وقت ہماری بات نہیں ہے، اس وقت ملک کی استحکام، ملک کی سالمیت کی بات ہے. اس وقت قانون کی حکمرانی کی اور آئین کی عملداری کا وقت ہے. 2+2 آپ یہاں پاکستان میں کریں اس کا جواب 4 ہوتا ہے، اور اگر آپ دنیا کے نارتھ پول پہ بھی چلے جائیں اس کا جواب بھی ہوگا. آئینی پروویژنز بالکل کلیئر ہیں، اس میں کوئی زیادہ کنفیوژن نہیں ہے. کنفیوژن اگر ہے وہ بدنیتی ہے، وہ جو کہ اس سارے سسٹم کو جنہوں نے ہائی جیک کیا ہوا ہے. اچھا شبلی فراز صاحب، ایک طرف تو الیکشن کی تاریخ طے مقرر کی گئی ہے، اس کی سماعت ہو رہی ہے، اور دوسری طرف آپ کی گرفتاریوں کا عمل جاری رہے گا یا روکا جائے گا؟ بالکل جاری رہے گا. جو کل لاہور میں ہوا ہے، جو آج پشاور میں ہو رہا ہے، اور اس طرح مختلف شہروں میں جو ہمیں ڈرایا دھمکایا جاتا ہے گرفتاریوں سے، تو یہ ہم خود گرفتاریاں دے رہے ہیں اور اس کا مقصد بھی ہے اپنے اصل ہدف پہ پہنچنا ہے جو کہ اس ملک میں فری اینڈ فیئر الیکشن کرانا ہے. دیکھیں، وہ بالکل پیش ہوں گے کیونکہ ہم ان کی جو صحت کی وجوہات کی وجہ سے اور جو ان کے سیکیورٹی کے خطرات لاحق ہیں. اگر آپ کو یاد ہو تو اسیسینیشن اٹیمپٹ سے پہلے کوئی ہم 25 پیشیوں میں جا چکے ہیں. خان صاحب کے ساتھ ہم ہر پیشی ہم نے اٹینڈ کی ہے، لیکن اب چونکہ ان کی صحت اور ان کی سیکیورٹی کافی وہ ہے، اس میں مشکل حالات میں ہے، اس لیے ہم یہ اتنے دنوں میں نہیں جا سکے، اور انشاءاللہ اب ہم کورٹ کا حکم ہے، ہم ضرور آئیں گے. اچھا، نیب کے نوٹسز بھی آ گئے، توشہ خانہ بھی کھل گیا دوبارہ اور ٹیم دبئی جا رہی ہے، اس کیس کو کیسے دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں، وہ تو ثابت ہو چکا ہے کہ جس نے یہ ان کا اپنا ہی بندہ تھا اس نے ریزائن دے دیا، کیونکہ وہ کہہ رہا تھا کہ ان کو اپنی مرضی کے کیسز معاف کروانے اور کسی کے پیچھے لگانے کے لیے. تو اب نیب کے ادارے کو تو پہلے اس قانون کو جو انہوں نے اس میں امینڈمنٹس کی ہیں ناکارہ کر دیا تھا، اور اب تو جو ہے تو گھر کے بھیدی نے لنکا ڈھا دیا ہے کہ یہ کیا کر رہے ہیں. تو اب تو نیب کے نوٹسز کی اور اس کی اب کیا اخلاقی جواز کیا رہ گیا ہے. بہت شکریہ.